अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समीना अमजद। उम्मीद करती हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत अहम है मेरे लिए, यकीनन हर उस बेटी के लिए अहम होगी जिसकी माँ हयात हैं या माँ चली गई हैं, किसी दोनों सूरतों में। क्योंकि ये वीडियो मैं अपनी माँ के नाम करना चाहती हूँ। मेरी माँ पिछले महीने मुझे छोड़ के चली गई, और जब वो गई तो क्या वो हालात थे और कैसे उन्होंने मेरी परवरिश की, मैं इस बारे में आपसे कुछ बात करना चाह रही थी। मेरी माँ एक बड़ी अजीम औरत थी जो कि यंग एज में उनकी वो बेवा हो गई, मेरे अब्बू की डेथ हो गई, और अकेले उन्होंने अपने सारे बच्चे, उनकी किसी बच्चे की शादी नहीं हुई थी, और मेरे माशाल्लाह 4 भाई हैं, हम 3 बहनें हैं। तो वहाँ से अम्मी की स्ट्रगल का, उससे पहले की तो डेफिनेटली जो उन्होंने की वो मुझे याद नहीं है, लेकिन जितना मैंने देखा मैं सिर्फ उस बारे में ही आपसे बात कर सकती हूँ। बड़ी उन्होंने अपनी लाइफ में स्ट्रगल की, और जिसमें नो डाउट कि उनके बेटों ने उनका बड़ा भरपूर साथ दिया। लेकिन फिर भी एक औरत होने के नाते, जबकि मैं बहुत छोटी थी उस वक़्त जब मेरे अब्बू की डेथ हुई, मैं 9-10 साल की हुई, तो बचपना था, और तब से लेके मैंने तो सिर्फ अपनी अम्मी को देखा और भाइयों को देखा कि कैसे अम्मी किस तरीके से उन्होंने हमारी परवरिश की, किस तरीके से उन्होंने सब्र किया, ज़िंदगी में बहुत सबक सिखाए, उन्होंने बहुत सारा कुछ सिखाया। और आज अगर मैं आपके सामने बैठी हूँ, अगर मुझे अल्लाह ने अरफा दी, तो क्रेडिट तो मेरी अम्मी को जाता है, क्योंकि उन्हीं के दम से मैं थी और मेरे दम से अरफा थी। तो माँ हर हाल में अजीम होती है, माँ हर हाल में बहुत अच्छी होती है, और माँ में खुदा की झलक हमेशा नज़र आती है कि वो अपने बच्चों के ऐबों पे पर्दा डालती है, हर हालत में उनसे प्यार करती है और उनकी वेल विशर होती है। ऐसे ही मेरी माँ भी थी। मेरी माँ ने हमेशा स्ट्रगल की अपनी लाइफ में, जिससे सब्र, उनको भी सब्र करना आता था और उन्होंने हमें भी सब्र करना सिखाया, और ये उनकी क्वालिटी शायद मेरे में ज़्यादा आई है दूसरे बहन भाइयों की निस्बत, मैं समझती हूँ। अम्मी एक ऐसी ही खातून थी कि जो पूरी फैमिली में अगर देखा जाए तो उनके लिए प्यार ही प्यार था सबके दिल में, इज़्ज़त ही इज़्ज़त थी सबके दिल में। तो कभी कभार मैं उनसे पूछती थी कि अम्मी आपके ससुराल में आपको कुछ चैलेंज नहीं फेस करना पड़ा, तो वो हमेशा ही कहती थी, उनका जवाब होता था कि बेटा मैंने हमेशा सबकी इज़्ज़त की है और सब ने मुझसे प्यार किया है। कितना सिंपल सा फार्मूला था, लेकिन इसको अगर आप गौर से सुने और समझें तो कितना मुश्किल भी था। कि ज़रूरी तो नहीं होगा ना कि उनको, अम्मी को सब बड़ों की हर दफ़ा हर बात ही पसंद आती होगी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कभी भी किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं किया और कभी भी किसी के साथ लड़ाई नहीं की, बहस नहीं की। तो वो सारी ज़िंदगी, वो चली भी गई तो लोगों के दिलों में यही बात, यही पहचान उनकी ज़िंदा है कि वो हमेशा प्यार करती थी, वो हमेशा इज़्ज़त करती थी बड़ों की। और वही चीज़ अल्लाह ताला ने मुझे भी दी कि मैंने भी अपने बच्चों को यही सिखाया कि बेटा इज़्ज़त करनी चाहिए सबकी, क्योंकि वो कहते हैं ना कि आप देते दूसरे को वही हो जो आपके खुद के पास होता है। इज़्ज़त और प्यार की दौलत से माला माल आपको होना चाहिए, और आपको वही आगे अपने बच्चों में भी इंकलकेट करना चाहिए। तो अम्मी की और जहाँ बहुत सारी खूबियाँ थी, वहाँ अम्मी की ये भी खूबी थी कि अम्मी बहुत मेहमान नवाज थी। अम्मी ने हमेशा अपने घर आने वाले मेहमानों के लिए हमेशा उनकी खातिर की, उनको इज़्ज़त दी, उनको खुश दिली से वेलकम किया। तो मैंने उनसे ही ये चीज़ भी सीखी कि किस तरीके से रिश्तों को निभाते हैं और किस तरीके से वेलकम करते हैं घर आने वालों को। बहुत सारी बातें, बहुत सारी चीज़ें, कैसे उन्होंने हमें पढ़ाया, किस तरह उन्होंने सेक्रीफाइस किए, और आज उन्हीं की बदौलत सब अपनी अपनी जगह पे सेट हैं। तो इसका क्रेडिट तो सिंगल हैंडेडली अगर जाता है तो वो मेरी अम्मी जान को जाता है, क्योंकि अम्मी जी ने हमेशा खुद सेक्रीफाइस किया, लेकिन अपने बच्चों को आगे तालीम भी दिलवाई, अपने बच्चों की शादियाँ भी की, अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दी, जो कि एक बहुत मुश्किल काम होता है। क्योंकि जब आपको चैलेंज पड़ जाता है ना कि आपके फाइनेंशियल, आपकी इकोनॉमी आपकी जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होती, और आपके पास मिडिल क्लास से ताल्लुक़ आप रखते हैं, तो इसमें ये पैसे वाला चैलेंज बहुत बड़ा चैलेंज होता है। सफ़ेद पोशी का भरम रखना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अम्मी ने हमेशा वो किया। अम्मी ने सब्र करना सिखाया। अम्मी ने बताया कि हर हाल में किस तरह खुश रहा जाता है और किस तरीके से लोगों को इज़्ज़त दी जाती है। ये सारी चीज़ें मैंने अम्मी से सीखी, और मुझे इस चीज़ पे बड़ा फ़ख्र है कि अल्लाह ताला ने उनको मेरी अम्मी जान बनाया। मैं समझती हूँ कि मैं जितनी बार भी जन्म लूँ तो हर जन्म में मुझे वही माँ चाहिए होगी,
जो कि थी, क्योंकि मेरी वो रोल मॉडल है। और बहुत सारे लोग कहते हैं, मुझे खुद भी पता है कि मेरी शक्ल भी उनसे मिलती है, तो मैं उनको हमेशा छेड़ती थी कि अम्मी देख लें, आपकी यंग एज मैं हूँ और मेरा बुढ़ापा आप है। ये तो थी सेहत की बातें, ज़िंदगी की बातें, उनकी चाहत की बातें, किस तरीके से उन्होंने हमें परवान चढ़ाया, शादियाँ की। और उसके बाद एक फ़ेज़ ऐसी भी आती है कि जब वही माँ जो आपको पालती है, वही माँ जो आपको हर कदम पे चलना सिखाती है, वही माँ जो आपके साथ निभाती है हर हाल में, अनकंडीशनल लव करती है आपके साथ, तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि हमारी ज़िंदगी में वो देने वाली हस्ती को कभी कभार कुछ लेने की ज़रूरत भी पड़ जाती है। सबसे पहले तो मेरी ये दुआ है सारी माँओं के लिए कि अल्लाह ताला कभी उनको किसी से कुछ भी ना चाहिए हो, वो हमेशा फिर भी देने वाली ही रहें। वो जब तक उनकी ज़िंदगी है वो अपने बच्चों को देने वाली रहें, कभी भी वो लेने वाला हाथ ना बने, कभी उन पे वो वक्त ना आए कि उनको अपने बच्चों की तरफ देखना पड़े कि ये मेरे साथ क्या करेंगे। अम्मी की बातें करते करते मैं आपको ये बताऊं कि अम्मी जब बीमार हुई, ये तकरीबन कोई 2 साल पुरानी बात समझ लें कि अम्मी आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से हो गई कि पहले वो अपने वॉकर से चल के बाथरूम तक जाती थीं, और नो डाउट कि उस वक्त भी उनको हेल्प की ज़रूरत होती थी, लेकिन उनको इतनी बहुत सारी हेल्प की ज़रूरत नहीं होती थी। वो खुद खाना खाती थीं, वो खुद वॉशरूम चली जाती थीं, और उनके पास वॉकर होता था, वो उससे चलती थीं। मैं अक्सर उनको जाके उनको गाड़ी में बिठा के सैर कराने ले जाती थी, हम शॉपिंग करते थे, हम गोलगप्पे, हम दही बड़े खाते थे। मैं अम्मी को अक्सर पूछती थी कि अम्मी क्या खाएंगी, पहले कहती थी जो मर्ज़ी खिला दूँ, फिर मैं कहती थी नहीं अम्मी बताए ना क्या खाएंगी, दही बड़े खाएंगी, फ्रूट चाट खाएंगी, फिर वो हंस पड़ती थी, कहती थी पहले दही बड़े खाऊंगी फिर फ्रूट चाट खाऊंगी। तो हम माँ बेटियाँ सैर करती, इधर ही लाहौर की सड़कों पे हमने बहुत घूमा है। बल्कि मैं समझती हूँ कि जितनी भी हमारी पोस्टिंग रही हैं कर्नल साहब की, तो उसमें अम्मी जी आके पास रहती होती थी, बच्चों को अरफा को कुरान पाक अम्मी पढ़ाती थी, दूसरे बच्चों के साथ अम्मी खेलती भी थी, उसी कमरे में बच्चों के कमरे में अम्मी भी होती थी। मैं बच्चों को जब स्कूल में पिक एंड ड्रॉप करती थी तो मैं अम्मी को साथ बिठा लेती थी कि इनकी भी सैर हो जाएगी तो बच्चों को भी स्कूल ड्रॉप कर आएंगे। तो ये वो चीज़ें होती हैं जिसमें एक ऐसा सिलसिला चल रहा था जैसे लगता था इसका कभी एंड ही नहीं होगा। लेकिन चूँकि बीइंग मुस्लिम हमें पता है कि हमें लौट के जाना है, हर एक को जाना है, तो मैं समझती हूँ कि सेलिब्रेट करना चाहिए उन हस्तियों को जो चली गई हैं। कि कहते हैं ना जिस थज से कोई मक्तल पे गया वो शान सलामत रहती है। तो मेरे ज़िंदगी में 2 तरह की तकलीफ़ें बड़ी शदीद गुजरी, जिसमें से एक तो थी अरफा का चले जाना। वो तकलीफ़ ऐसी थी कि वो कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। लेकिन उसके बाद दूसरा अम्मी का चले जाना। मैं तो दरमियान में हूँ, एक की माँ थी एक की बेटी थी, और इस चीज़ से मैंने बहुत सीखा। अरफा की दुख तकलीफ़ थी, लेकिन मेरी लर्निंग जो अब हुई, जो कि अम्मी जब बीमार हुई, तो वो मैं चाहती हूँ कि मैं आप सबके साथ भी शेयर करूँ कि क्या फ़ील होता है, कैसे एक इंसान फ़ील करता है। अरफा के जाने के बाद अम्मी ने मुझे स्ट्रेंथ दी। अम्मी ने मुझे समझाया था कि जब मैं बड़े शदीद डिप्रेशन में थी और मुझसे कुछ भी नहीं हो पा रहा था, तो तकरीबन कोई 1-2 साल ऐसे ही बड़े शदीद परेशानी में जो गुज़रे, तो अम्मी ने मुझे समझाया कि तुम मुझे ये बताओ कि क्या तुम सिर्फ अरफा की माँ थी। मैंने कहा नहीं अम्मी जी। तो कहती हैं ये 2 बच्चे ये तुम्हारे नहीं हैं, क्या तुम इनकी माँ नहीं हो? मैंने कहा जी अम्मी मैं इनकी भी माँ हूँ, इनसे भी उतना ही प्यार करती हूँ। तो उन्होंने मुझे समझाया कि बेटा इनके साथ भी इंसाफ करो, जिस तरह तुमने अरफा के साथ इंसाफ किया, अब इन बच्चों की बारी है, तुम इनके साथ भी इंसाफ करो। वो दिन था जो मैंने उनकी बात पल्ले से बांध ली थी, और मैंने दोबारा से ज़िंदगी से दोस्ती की बच्चों की खातिर, क्योंकि मुझे समझ आ गई कि ये दुख तो सिर्फ मेरा है कि बेटी तो मेरी गई है, बाकी वो बेटे हैं कल को अपनी ज़िंदगी में बिज़ी हो जाएंगे, उनको कभी कभी तो याद आएगी, लेकिन वो तकलीफ़ तो किसी और को नहीं हो सकती जो माँ बाप को होती है। ये चीज़ मैंने अम्मी से सीखी, उन्होंने मुझे दोबारा जीना सिखाया। उसके बाद और बहुत सारी बातें जहाँ सीखी, जो चंद एक चीज़ें मैंने उनसे पल्ले बांध ली थी, उसमें से ये एक बहुत अहम बात थी। फिर दूसरी एक बड़ी अहम बात उन्होंने सिखाई, वो बीमार थी तो हमसे कोई मिलने आया, तो मैं अम्मी के पास ही थी बैठी, पता नहीं अम्मी की टांगें दुबा रही थी, तो मुझे हाथ से इशारा करके कहती हैं कि जाओ वो बैठा है
ان کو جا کے چائے پانی پوچھو. تو میں نے تھوڑی سی بے دہانی میں کہہ دیا, میں نے کہا جی امی جی وہ بھائی جان بیٹھے ہیں نا, وہ بات کر رہے ہیں نا, تو چائے بن رہی ہے. تو انہوں نے میری بات سنی, غور سے سنی ہے کہ اس بات کو. انہوں نے مجھے کہا, پنجابی میں کہا, کہتی ہیں اودا ویار اپنا ہے تے تیرا ویار اپنا ہے. میں تھوڑی دیر کے لیے چپ کر گئی. مجھے واقعی سمجھ آئی اس بات کی کہ کوئی بھی انسان کسی دوسرے کو ریپلیس نہیں کر سکتا. اگر اس کے پاس 4 لوگ بھی اور بیٹھے ہوں گے تو ان میں سے وہ میں نہیں ہوں گی. تو میں نے ان سے یہ بات سیکھ لی کہ جدھر بھی ڈیلنگ آپ کی ہے آپ نے ہی کرنی ہے. وہ اگر آپ خود نہیں کریں گے اور اپنی جگہ پہ 10 لوگوں کو بھی آپ اس کام پہ لگا دیں گے تو no one can replace you. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ ڈیلنگ آپ کی. اکثر نارمل فیملیز میں یہ ہوتا ہے, گھر میں سے کوئی ایک نمائندگی کر دے, جا کے شادی میں چلا جائے یا کسی اور جگہ پہ آپ, لیکن ہر ایک کا اپنا مقام ہوتا ہے. ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا چلو بہن بھائیوں میں سے ایک نے کچھ ایک کام کر لیا تو باقی کا بھی کمپنسیشن ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہوتا. جو ریلیشن آپ نے خود بنانا ہے وہ آپ ہی کے سر پہ ہوتا ہے اور آپ کو اس کو پورا نبھانا چاہیے. یہ والی بات میں نے امی سے سیکھی تھی, اور امی نے مجھے پہلے بھی, although میں بڑا اچھا اپنے ریلیشنز کو کیری کرتی ہوں, لیکن اس بات نے تو مجھے بھی سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ نہیں, یہ بات تو بڑی واقعی سچ ہے کہ آپ کی جگہ کوئی اور نہیں لے سکتا, کوئی بھی نہیں لے سکتا. آپ جو بھی ہیں وہ آپ ہی ہیں. اس کے بعد امی تھوڑا سا پھر آہستہ آہستہ جو میں آپ کو بات سنا رہی تھی کہ کس طریقے سے امی کمزور ہونا شروع ہوئیں. پھر ان کو کیسے بار بار ہم ضد کر کر کے کھلاتے تھے, پھر ان کو نہلانا, ان کو لک آفٹر کرنا. لیکن اس عرصے میں امی بڑی ڈسٹرب تھیں. امی کو بہت زیادہ فیل ہوتا تھا, پین ہوتی تھی, اور ان کو بڑی الجھن ہوتی تھی کیونکہ انہوں نے ساری زندگی, میں نے جو دیکھا امی کو, امی 7 نمازیں پڑھنے والی, قرآن پاک کی تلاوت کرنے والی, ان کو یہ بڑی الجھن ہوتی تھی کہ کوئی اور انہیں صاف کرے یا کوئی اور انہیں واش روم تک لے کے جائے, سہارا دے اور وہاں سے پھر لے کے آئے. تو یہ ساری چیزیں ان کے لیے بڑی تکلیف دہ تھیں. یہ وہ خواتین ہی صرف سمجھ سکتی ہیں جن کو یہ ایشو ہوتا ہے. تو پہلے تو میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ماؤں کو ہر لمحے ایک سکون کی زندگی دے, انہوں نے کبھی بھی ہمارے سمیت کسی کی ضرورت ہی نہ پڑے. اللہ تعالیٰ ان کو چلتا پھرتا رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کو مکمل صحت والی زندگی دے. کبھی بھی کسی بھی عمر میں آپ ہوں, آپ کا کبھی دل نہیں کرتا کہ آپ کے ماں باپ آپ کو چھوڑ کے جائیں. یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے جس میں بڑی پین ہے, تکلیف ہے, لیکن یس ایک احساس ضرور ہے. ایک ایسا احساس کہ جس میں آپ کو یہ فیل ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی طرف سے کوئی کمی نہیں رکھی. ایک ایسا احساس جس میں آپ سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں. ایک ایسا احساس کہ جس میں آپ کو لگتا ہے کہ شاید آپ اپنا دا بیسٹ دے پائے ہیں. کیونکہ جو بہت سارے لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ جن کو یہ گلٹ رہ جاتا ہے نا کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے کچھ نہیں کر پائے, وہ ان کو جینے نہیں دیتا. کیونکہ جب وہ اس ایج میں پہنچتے ہیں تو ان کا سامنے آتا ہے وہ گلٹ, اور تب شاید ان کے پاس ٹائم نہیں رہتا. یہاں میں یہ بات بھی کرنا چاہوں گی کہ آپ کے ماں باپ اگر حیات ہیں تو پلیز ضرور ان کو ٹائم دیں. ان کے لیے آپ جتنے مرضی پیسے بھیج دیں اس سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کا ٹائم چاہیے, آپ کا پیار چاہیے, آپ کی توجہ چاہیے, جو کہ صرف بچے ہی اپنے ماں باپ کو دے سکتے ہیں. آپ بھلے جتنے بھی بزی ہیں اپنی لائف میں, اپنے ماں باپ کو ضرور ٹائم دیں, کیونکہ پھر وقت ایک ایسا بھی آئے گا کہ وہ نہیں ہوں گے اور آپ کے پاس ٹائم ہوگا اور لینے والا کوئی بھی نہیں ہوگا. تو امی جب کمزور ہوتی چلی گئی, میں پھر سے دوبارہ اس بات پہ آتی ہوں, ان کو جب سہارے کی ضرورت پڑنا شروع ہو گئی اور وہ تنگ ہوتی تھیں, اور پھر وہ اکثر یہی دعا کرتی تھیں کہ یا اللہ مجھے بس لے جا. میں امی کو کہتی تھی امی ایسا کیوں کہتی ہیں, اب نہ کہا کریں نا. پھر وہ کہتی تھیں بیٹا تمہیں نہیں پتا مجھے کتنی تکلیف ہوتی ہے, ہر دفعہ ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. یہ تو میں نے بڑے بعد میں جانا کہ ان کو کتنی تکلیف ہوتی تھی ہر اس عمل پہ جو ہم ان کی خدمت سمجھ کے کر رہے ہوتے تھے, لیکن ان کو تکلیف ہوتی تھی کہ ان کے کپڑے چینج کرانا, ان کو نہلانا, ان کو پیمپر لگانا, یہ ساری چیزوں کی ان کو تکلیف ہوتی تھی. کہ ان کو لگتا تھا کہ لائک وہ بالکل جیسے ایک بے بسی کا, ان کو جو فیلنگ ان کو اس وقت ہیلپ لیسنس کی ہوتی تھی وہ وہی سمجھ سکتی تھی. اس کے بعد امی جب تھوڑا اور زیادہ کمزور ہو گئی تھیں, اور پھر انہوں نے جب یہ کھانا پینا چھوڑا کچھ عرصے کے بعد, تو وہ اور زیادہ کمزور ہو گئیں. اور پھر اس کے بعد ان کو
ایک اسکن ان کی بڑی سینسٹیو ہو گئی اور ان کو بالکل لاسٹ میں ان کو بیڈ سور بن گئے. یہ بیڈ سور بہت نامراد بیماری کا نام ہے کہ جب کسی پیشنٹ کو بیڈ سور بن جاتا ہے تو یہ بڑا ہی خوفناک کام ہو جاتا ہے ان کے ساتھ، کہ جس کی وجہ سے ان کی کوالٹی آف لائف کمپرومائز ہوتی ہے اور وہ جتنا ان کی زندگی اللہ نے لکھی ہے شاید وہ زیادہ تیزی سے دن گزر جاتے ہیں. تو امی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا کہ امی چونکہ ماشاءاللہ تھوڑی ہیوی تھیں، ان کا ویٹ زیادہ تھا، تو انہی کے اپنے ہی ویٹ جو ڈلتا تھا اس وجہ سے ان کو جو بیڈ سور ہوئے وہ بڑی کوشش کی کہ ان بیڈ سور کو ریکور کیا جا سکے. کچھ حد تک اس میں سے ریکور بھی ہو گئے، لیکن ایک جو ہے وہ جو ہے ان کی وجہ بن گیا، ان کو ہاسپٹلائز کرانا پڑا اور اس کے اندر تھوڑی انفیکشن پھیلتی چلی گئی تو وہی اینڈ تک چلتی گئی. تو کچھ دن تھے جو کہ ہاسپٹل میں گزرے، اس بارے میں بات کرنا چاہوں گی کہ آخری تقریباً کوئی 15 دن، شاید 12-15 دن کے درمیانی عرصہ ہاسپٹل میں گزرا امی کے ساتھ. پرائیویٹ روم میں تھے جنرل ہاسپٹل لاہور میں. میں امی کے ساتھ تھی اس وقت جب ان کو لے کے گئے. وہاں پہ تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہو گئی تھی تو ایک امید جاگ گئی تھی کہ اب امی بالکل ٹھیک ہو جائیں گی. لیکن آہستہ آہستہ میں نے جو ایکسپیرینس کیا، جو دیکھا، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ امی کو جب تکلیف ہوتی تھی، امی اس بیڈ پہ تھی تو کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگنا شروع ہو گیا کہ امی کی جگہ پہ میں ہوں، تو اگر یہ سارا کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہو تو مجھے کیا فیل ہوگا. تو یہ ریئلائزیشن جو ہوتی ہے نا جب آپ کو، یہ بہت پینفل ہوتی ہے اور آپ کو یہ ہمیشہ یاد رہنا چاہیے کہ یہ جو کچھ ہمارے بزرگوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ صرف انہی کے ساتھ نہیں ہونا، ہماری باری بھی آئے گی. تو جو سب کچھ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اچھا ہو یا ہماری اولاد کریں تو ہمیں وہ کرنا ہوگا خود. اگر میں اپنی ماں کی خدمت نہ کر سکتی تو میں کل کو اپنے بچوں سے کیا امید رکھ سکتی تھی. اب تو کہیں نہ کہیں میرے دل میں یہ ہے. میں نے ایک دفعہ امی سے بات کرتے یہ بات بھی کی نا، میں نے کہا امی مجھے تو بڑا ڈر لگتا ہے کہ امی آپ کی تو بیٹیاں ہیں 3، میری تو بیٹی ہی نہیں ہے اب، تو میرے ساتھ کیا ہوگا جب میں بوڑھی ہو جاؤں گی. تو امی نے بڑا میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ فکر نہ کرو، تم نے میرا احساس کیا نا تو وہ بھی تمہارا احساس کریں گے. تو یہ بڑی بات ہوتی ہے. یہ ان کی دعا بھی تھی اور یہ سیٹسفیکشن بھی تھی کہ انہوں نے کس طریقے سے اس چیز کو سوچا ہوگا. اور مجھے ایسے لگتا تھا کہ ایک دن امی نے ہاسپٹل میں میرا ہاتھ چوم لیا تو مجھے لگا کہ جیسے یہ میری زندگی کا وہ مہنگا ترین تحفہ ہے جو مجھے شاید کبھی کہیں سے اور سے نہ مل سکے. ان کی ایکنالجمنٹ تھی، ان کا پیار تھا، مجھے لگا کہ وہ خوش ہے میرے سے. اور یہ فیلنگ بہت بڑی فیلنگز ہوتی ہیں کہ جب آپ کو یہ پتہ چل جائے نا کہ آپ کی ماں آپ سے خوش ہے تو سمجھ لیں کہ جنت آپ کی ہے. اور اگر اس کا الٹ کروں کہ اگر آپ کی ماں ہی آپ سے خوش نہ ہو تو اس کے آگے تو کہنے کی بھی ہمت نہیں ہے. کوشش کریں کہ اپنے ماں باپ کا بہت احساس کریں، بہت خیال کریں. ماں باپ جیسی دولت زندگی میں دوبارہ نہیں ملتی. دوست بھی مل جائیں گے اور رشتے بھی مل جائیں گے، بچے بھی مل جائیں گے، لیکن نہیں ملتے تو ماں باپ نہیں ملتے. آپ کے حیات ہیں، ان کی کیئر کریں، ان کو ٹائم دیں، ان کو توجہ دیں. امی کے ساتھ کچھ لمحے یہ گزرے تھے اور جب عیادت کے لیے لوگ آتے تھے وہاں پہ تو کسی نے اس کے بارے میں بڑی خوبصورت بات ہے جو شیئر کرنا چاہوں گی کہ ہمارے عرفہ کریم ٹیکنالوجی انکیوبیٹر میں ہم 4 ڈائریکٹر ہیں، تو جس میں سے ایک جو ہے وہ ان کا نام ہے عثمان منہاس. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جب کوئی پتہ لینے جاتا ہے، جو پوچھنے جاتا ہے نا، مریض کا حال پوچھنے جاتا ہے، تو وہ اصل میں اپنی انرجی جو ہے، کیونکہ وہ بیمار ہوتے ہیں، ان کی انرجی لو ہوتی ہے، تو وہ اپنی انرجی ان میں ٹرانسفر کرتا ہے تو وہ مریض بہتر فیل کرتا ہے. تو یہ بڑی خوبصورت بات تھی کہ جب آپ کو زیادہ سے زیادہ جانا چاہیے. ہمیں لگتا تھا کہ یہ صرف کہی ہوئی بات ہے کہ بس ایک بیمار ہے تو اس کا حال پوچھا ہے، لیکن اس حال کے پیچھے کی جو حقیقت ہے یا سمجھ لیں کہ ایک سائنس ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کی پازیٹیو انرجی، آپ کی ہیلدی انرجی اس میں ٹرانسفر ہوتی ہے اس پیشنٹ میں اور وہ اچھا فیل کرتے ہیں پہلے سے. تو یہ مجھے تو عثمان کی بات بہت اچھی لگی اور میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگوں کو بھی اس پہ عمل کرنا چاہیے کہ آپ ضرور جائیں. آپ ہیلدی ہیں، آپ میں انرجی ہے، وہ ٹرانسفر کریں جا کے اور بیماروں کا حال پوچھیں جا کے، ان کے پاس جایا کریں. ماں جی کی باتیں ساری زندگی میرے ساتھ رہیں گی اور ماں جی کی تربیت میری شکل میں اور میرے اور بہن بھائیوں کی شکل میں بھی سامنے رہے گی انشاءاللہ. اور میری پوری کوشش ہے کہ میں ان کی تربیت سے انصاف کر پاؤں اور
जैसा वो मुझे देखना चाहती थी मैं वैसा बनी रहूं। और उनकी ये यकीन है मेरा कि माँ कहीं जाती नहीं है, वो आप में ही पाई जाती है, आपकी आदतों में उनका रिफ्लेक्शन होता है और आपकी नेचर उनको रिफ्लेक्ट करती है। तो अब आप पे फैसला छोड़ती हूँ कि आप कैसा चाहते हैं कि आपके माँ बाप का रिफ्लेक्शन कैसा होना चाहिए। क्या लोग उनकी तारीफ़ करें या लोग कहें कि ये इनकी तो तरबियत ही अच्छी नहीं हुई। आप इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो माँ बाप की तरबियत का एक हमारा फ़र्ज़ बनता है बीइंग औलाद, वो बहुत सीरियस लेवल की बात है। हम इसके कर्ज़दार होंगे अगर हम उनकी तरबियत का ट्रू रिफ्लेक्शन ना पेश कर सकें। सो अपने माँ बाप को शर्मिंदा कभी भी ना होने दें, उनकी तरबियत पे कभी सवाल ना उठने दें। ये आप पे डिपेंड करता है, आपके अच्छे इंसान होने पे डिपेंड करता है। वो काम करें जो माँ बाप को अच्छे लगते हैं। ये ना सिर्फ आपके लिए अच्छा है बल्कि दूसरों के लिए भी अच्छा है, इस जहान में भी और अगले जहान के लिए भी अच्छा है कि आप सदका जारिया बनें। हर वो काम करें जो उनकी ख्वाहिश थी कि आप करें, हर वो नेक अमल करें जो उनकी ख्वाहिश थी कि आपको करना चाहिए। तो माँ बाप इस जहान में हों या अगले जहान में, कभी भी उनको मत भुलाएं और उनको अपनी ज़िंदगी में ज़िंदा रहते हुए उनको अपनी सर्विसेज दें। उनको और आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, आपका प्यार, आपका एक गले लगा के उनसे पूछ लेना, उनका बग़ैर कहे उनकी पसंद का पता होना और उनके लिए एहतमाम करना, उनको कुछ अच्छा खाने के लिए ले आना, उनके लिए शॉपिंग करना, भले वो चीज़ इस्तेमाल करें या ना करें, इससे भी फ़र्क नहीं पड़ता। उनके लिए ये एहसास ही काफ़ी है कि मेरे बच्चे ने मेरे लिए सोचा और मेरे लिए लेके आया कुछ। वो क्या है वो उसको भी अपने दिल से लगा के रखेंगी कि मेरा बेटा या मेरी बेटी मेरे लिए ये लेके आई है। वो उससे प्यार करेंगे, उन चीज़ों से भी प्यार करेंगे क्योंकि उसमें उनको आपकी मोहब्बत झलकती नज़र आएगी। सोच के देखें तो सारी ज़िंदगी तो हमारे माँ बाप हमारे लिए सैक्रिफाइस करते हैं। इस चीज़ की समझ तो तभी आती है जब हम माँ बाप बनते हैं। तो अपने माँ बाप का ख्याल करें। मेरी माँ के लिए बहुत सारी दुआएं कीजिएगा और मैं उन सब लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिन्होंने उनके लिए ढेरों दुआएं भेजी, उन्होंने उनका एहसास किया, उन्होंने उनके बारे में बार बार पूछा मुझसे। और मैं जब वीडियोस नहीं भी बनाती थी तो मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि इसकी ये वजह है कि अम्मी जान बीमार हैं और ज़िंदगी में माँ से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कोई और चीज़ नहीं होती कि आप सारा टाइम उनको दें। ये एक ईद यादगार गुज़री जो कि माँ के साथ गुज़री, हॉस्पिटल के कमरे में गुज़री और तब एहसास हुआ कि जिन चीज़ों का हम पर ग्रांटेड लेते हैं उनकी क्या वैल्यू है। जब वहाँ पे एक चाय का कप नहीं मिलता था और वो बनाना कितना मुश्किल लगता था तो समझ आती थी कि घर में कितनी इजीली जब दिल करे आप चाय पी सकते हैं। जब वहाँ खाना गर्म करना, निकालना, बचाना, फ्रिज में रखना, थोड़े थोड़े बर्तन इस्तेमाल करना, उनको धोना, वो जब करना पड़ता था तो एहसास हुआ कि जिस चीज़ को फॉर ग्रांटेड लिया जाता है कि घर में आप आराम से आप अपनी ट्रे में जितना मर्ज़ी खाना मंगा रहे हैं और खा के आप वापस किचन में भेज रहे हैं, तो ये कितनी बड़ी नेमतें होती हैं। इनका एहसास तब होता है जब ये नेमतें आपके पास नहीं होती। तो आपको अल्लाह ताला को हर उस नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए जो आपके पास है। हम हमेशा शिकवा करते हैं जो नहीं है, लेकिन जो है उसके लिए बहुत बड़ा थैंक यू बोलें हमेशा। हम सांस ले सकते हैं, हम चल फिर सकते हैं, काम कर सकते हैं और अल्लाह ताला ने हमें बहुत कुछ अता किया हुआ है हमारी सेहत की शक्ल में। जब अम्मी बीमार हुई तो मुझे वो शेर गालिब का याद आ रहा था, पता नहीं गालिब का है या इलामा इकबाल का, गलती ना हो जाए, जिसका भी है, कि तंगदस्ती गर ना हो गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। और मैं उस हज़ार नेमत को इस तरह देखती थी कि आपका सांस ठीक है, आपका हार्ट अपना काम कर रहा है, आप चल सकते हैं, आपको कोई बीमारी नहीं है, आपकी रिपोर्ट्स ठीक हैं। ये वो हज़ार नेमतें हैं कि हमारे अंदर तो न जाने कितनी वेन्स हैं और एक एक चीज़ हमें कितनी डिस्टर्ब करती है। तो ये तो सिर्फ कदर वही इंसान जान सकता है जो मुकम्मल सेहतमंद है कि क्या खूबसूरत बात है कि तंगदस्ती गर ना हो गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। इस हज़ार का मतलब मुझे अब समझ आता है कि वो कौन सी बात है जो क्यों कहा गया ये। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो से कोई ना कोई लेसन ज़रूर मिला होगा। माँ बाप की खिदमत करें, उनके लिए नहीं अपने पे एहसान करें। उन पे आपका कोई एहसान नहीं है, आप तो उनका देना दे ही नहीं सकते। लेकिन यस, अगर आप अपने बच्चों के सामने अपने माँ बाप का ख्याल नहीं करेंगे तो ये अपने दिल में ये ख्याल भी ना लाइएगा कि कल को वो आपका ख्याल करेंगे, क्योंकि बच्चे वो करते हैं जो वो अपने माँ बाप को करता हुआ देखते हैं।
اس لیے آپ ضرور اپنے بچوں کی سکھلائی کے لیے اپنے ماں باپ کی عزت کریں، ان کو وقت دیں، ان سے پیار کریں، اہمیت دیں اور ٹاپ پرائورٹی پہ ان کا نام رکھیں کہ جو چیز ان کو اچھی لگتی ہے وہ کیا کریں۔ بس یہ تھوڑی سی باتیں تھیں، کچھ ماں جی کی یادیں تھیں، کچھ میں نے سوچا کہ آج کی ویڈیو بناؤں۔ یہ میری ماں کے نام ہے اور میں ان کو بہت بڑا سا ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتی تھی، ایکنالج کرنا چاہتی تھی۔ آئی لو یو ماں اینڈ آئی مس یو ماں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور اسی طرح دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی جلدی۔